नसीब कब और कैसे बदलता है ये हमारा अल्लाह बेहतर जानता है, और नसीब तब बदलता है जब हम दुआ करते हैं। तो इस बार नामुमकिन की हदों को तोड़कर मांगो, ला हासिल के वसवसों से आगे जाकर मांगो, बेहद बेपनाह बेतहाशा मांगो। जब तक दिल में दुआ का ख्याल आए तब तक मांगो, क्योंकि दुआओं के आगे तो नसीब भी हार जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे हिफ्ज़ व मान के साथ होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक हूँ आपकी दुआ से। मेरी प्यारी प्यारी बहनों, आप लोग मुझे काफ़ी अरसे से सुनती आ रही हैं। मैं हमेशा अपने अल्फाज के चुनाव को बेहतर रखने की कोशिश करती हूँ, और मेरी कोशिश होती है कि मैं कभी भी गुस्से में आकर भी बुरे अल्फाज इस्तेमाल ना करूँ। लेकिन हर इंसान की बर्दाश्त की एक हद होती है। अब कुछ लोगों को हमसे बहुत ज़्यादा मसला बढ़ता जा रहा है, और वो बार बार हमें प्रोवोक करने की कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा हो जाता है, ये ऐसा करती हैं, ये वैसा करती हैं। तो एक लिमिट तक मैं भी बर्दाश्त करूँगी, लेकिन अगर उसके बाद और परेशान किया गया तो फिर मेरा जवाब देना बनता है। क्योंकि कुछ लोगों को जब तक उनकी ज़बान में बात ना की जाए, उनको उनकी ज़बान में जवाब ना दिया जाए ना, उन्हें इज़्ज़त हज़म नहीं हो रही होती है। वो समझते हैं कि अगर ये लोग बदतमीज़ी नहीं करती हैं, गाली नहीं देती हैं, तो इसका मतलब है कि जो हमारे मुंह में आए वो हम बोलते जाएंगे, और दूसरा जो है वो अपनी इज़्ज़त और लिहाज की वजह से कुछ कह नहीं सकेगा। तो अगर इसके बाद कहीं पर मैं सख्त लहजा इस्तेमाल कर जाऊँ या सख्त अल्फाज बोल जाऊँ, तो उसके लिए मैं आप लोगों से पेशगी माजरत करती हूँ। आप लोगों ने मेरी इस बात को बुरा नहीं मनाना है। कल रात एक लाइव लगाई गई है जिसमें ये कहा गया है कि अब्दुल्ला रहमानी और मीठी मीठी पर मेरी नज़र है, इसके बाद मैं इनको नहीं छोड़ूंगी। तो देखें, जिस भी खातून ने ये लाइव लगाई थी उनसे मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि जैसे आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, आप एक रिएक्शनिस्ट हैं और आप हमेशा ये कहती है कि मैं तो अपना पॉइंट ऑफ व्यू देने के लिए आती हूँ, तो इसी तरह बिल्कुल हमारा भी पॉइंट ऑफ व्यू होता है। जो बात हमें ठीक लगती है वो ज़रूरी नहीं है कि आपको ठीक लगे, और जो आपको ठीक लगता है वो ज़रूरी नहीं है कि हमें ठीक लगे। तो आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखें, हमें हमारा पॉइंट ऑफ व्यू रखने दें। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि अगर आप ये समझती हैं कि ऊंचा बोल लेने से, चीखने चिल्लाने से आप अपनी पावर को शो करती हैं, तो हरगिज़ ऐसा नहीं होता है। अगर आपको चीखना आता है ना, तो फिर हमें डबल चीखना आता है। लेकिन हम अभी खामोशी से अपना काम करना चाहती हैं, तो आप अपना काम करें, हमें हमारा काम कर लेने दें। हमसे मुनाफकत नहीं होती है। जो पॉइंट ऑफ व्यू हमारा ऑफ कैमरा है ना, वही हमारा ऑन कैमरा भी है। हम कभी प्लानिंग प्लॉटिंग नहीं करते हैं। अब जैसे कुछ अर्सा पहले मुझे कुछ वॉइसेस दी गई थी, जिसमें एक खातून जो है वो ये कह रही हैं कि वर्दा की लाइव में फयाज रामे चले गए हैं। ओहो, वर्दा तो क्रेडिट ले जाएगी। सबर, मैं जाके समीरा सिस्टर को भड़का कर आती हूँ। और उसके बाद समीरा सिस्टर के पास जाकर आपके लिए अच्छी तरह से भड़काया गया, और वापस आकर जो अल्फाज बोले गए वो तारीखी थे कि अब मुझे सुकून आ गया। अब यकीन करें, ये वॉइसेस सुनने के बाद मैंने जिन सिस्टर ने वॉइसेस मुझे दी थी, मैंने उनको कहा कि आप इनको पब्लिक क्यों नहीं करती हैं, क्योंकि ये तो पाप का घड़ा है, इसे तो फोड़ ही दें। लेकिन उनके मुताबिक के वॉइसेस लीक करना उनकी फितरत में नहीं है, उनको ये चीज़ मुनासिब नहीं लगती है। तो जो लोग ये प्लानिंग प्लॉटिंग करते हैं ना, आप उनकी प्लानिंग प्लॉटिंग पर तवज्जो दें। अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखना है, आकर रखें। लेकिन ये कहना कि रहमानी पर और मीठी मीठी पर मेरी नज़र है, मैं अब इनको छोड़ूंगी नहीं, तो मैं आपसे यही कहूँगी कि अगर आप कह सकती हैं कि मैं उनको नहीं छोड़ूंगी, तो भाई फिर ज़बान तो हमारे पास भी है, फिर हम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बेहतर यही होगा कि आप अपना काम करें, हमें हमारा काम कर लेने दें। और अब हम स्टार्ट करते हैं अपना आज का रिव्यू एंड रिएक्शन। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिलते रहें। अच्छा जी, यूट्यूब पर पहले लीरो लीर चल रहा था, लीको लीक चल रहा था, अब पर्दों पे पर्दे चलेंगे, यानी कि अब कई राजों पर से पर्दे खुलेंगे, और ये पर्दे हम नहीं खोलेंगे। यकीन करें, पहले भी कभी किसी राज पर से हम लोगों ने पर्दा नहीं उठाया। यही लोग अपनी वीडियोस में आके कोई ना कोई राज पर से पर्दा उठाकर चले जाते हैं, जिस पर हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। अच्छा, यासीन खानदान का एक ये मसला है कि कुछ अर्सा तो ये लोग अपनी व्लॉगिंग करते हैं, लेकिन जब देखते हैं कि मामलात अच्छे हो गए हैं और व्लॉगिंग में व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, तो फिर ख़ानदान का एक पर्सन पहले रिएक्शन देता है। फिर उसके रिएक्शन पर जब लोग अपना रिएक्शन देना शुरू करते हैं, और दूसरे लोग जो व्यूअर्स होते हैं वो उनके कमेंट सेक्शन में जाकर इनको गालियां देना शुरू करते हैं, इनको ट्रोल करना स्टार्ट करते हैं, तो फिर उस एक रिएक्शन को देख कर ना दूसरा पर्सन रिएक्शन देता है। फिर दूसरे के बाद बाकी सबका भी चाका खुल जाता है, और वो भी रिएक्शन के मैदान में आ जाते हैं।
اب اس بار رابعہ باجا نے سٹارٹ کیا ہے اور رابعہ باجا آئی ہیں، انہوں نے گلا کیا بڑی یوٹیوبر سے کہ بھئی آپ نے بابر کو اپنے ولاگ میں لیا ہے، جبکہ آپ نے تو ایک رول بنایا ہوا تھا کہ بھئی اب جو بھی خاندان کا پرسن آپ کے گھر آئے گا اسے آپ اپنے ولاگ میں نہیں لیں گے اور خود آپ ان کے ولاگ میں نہیں آئیں گی، تو جب میں آئی تھی تو آپ نے تو مجھے ولاگ میں نہیں لیا۔ اچھا بھئی انہوں نے یہ ریئیکشن دیا تو پیچھے جی بڑی یوٹیوبر کی جو والدہ صاحبہ جو دوسری امی ہیں وہ کامنٹ سیکشن میں پہنچ گئیں اور انہوں نے انہیں خوب کھری کھوٹی سنائی۔ اس کے بعد جی پھر رابعہ باجا نے ایک ولاگ بنایا، ریئیکشن ویڈیو بنایا، جس میں انہوں نے جو تھم نیل اور ٹائٹل پر لائن لکھی تھی نا، اگر اس پر غور کرے نا تو وہ انہوں نے نجمہ آنٹی کو نہیں بلکہ یہ بڑی یوٹیوبر کو لکھی تھی کہ قبر میں جانے سے پہلے جو بھی آپ کے پاس راز ہے نا وہ بتاتی جائیے گا۔ لیکن اپنی ویڈیو میں بڑی خوبصورتی سے انہوں نے بات کو سنبھالتے ہوئے یہ کہا کہ جیسا کہ آپ بتا رہی ہیں کہ آپ کی بیٹی آپ کے سامنے بیٹھ کر بہت روئی، یعنی کہ بڑی یوٹیوبر آپ کے سامنے بیٹھ کر بہت روئی کہ میرے ساتھ زندگی میں بہت سارے مسئلے مسائل ہوئے، میں نے بہت دکھ دیکھے ہیں، اتنے دکھ دیکھے ہیں کہ جس کو سننے کے بعد نجمہ آنٹی دھاڑے مار مار کے رو رہی تھی، بلکہ بالٹی بھی انہوں نے اپنے پاس رکھی ہوئی تھی جس میں وہ اپنے آنسو پونچھ کے نا ٹاول کو نچوڑتی تھی، پھر وہ بالٹی بھر جایا کرتی تھی۔ تو رابعہ باجا نجمہ آنٹی کو مخاطب کر کے کہتی ہیں کہ پھر آپ کی بیٹی نے یہ بھی بتایا ہوگا کہ ہم اس کے سجن ہیں کہ اس کے دشمن ہیں، تو پلیز آپ جب جانے لگیں گی نا، اللہ ولن تو آپ کو صحت تندرستی والی زندگی دے، لیکن آپ رازوں کو قبر میں مت لے کے جائیے گا، راز کھول کر جائیے گا، اپنا دل ہلکا کر کے جائیے گا۔ ویسے مجھے نا سچ میں بہت زیادہ حیرت ہوتی ہے ان بوڑھی خواتین پر جو بیٹی بنا لیتی ہیں اور اس کے بعد ان کے لیے جا کر دوسرے لوگوں سے لڑتی ہیں، ابیوزو لینگویج یوز کرتی ہیں، انہیں بد دعائیں دیتی ہیں۔ بھئی اولاد اپنی ہوتی ہے، سگی اولاد آپ کی اپنی ہوتی ہے۔ میں احساس کے اور محبت کے رشتے سے انکار نہیں کر رہی ہوں، یقین جانیں یہ جو احساس اور محبت کا رشتہ ہوتا ہے نا، یہ سم ٹائم نا اپنے سگے رشتوں سے بھی بڑھ کر ہو جاتا ہے، لیکن یقین جانیں یہ جو احساس اور محبت کے رشتے ہوتے ہیں نا، یہ کبھی بھی آپ کے لیے جا کر دوسروں کو باتیں نہیں سنا کر آئیں گے، ابیوزو لینگویج یوز نہیں کریں گے، کیونکہ ان کا رشتہ آپ سے احساس اور محبت کی وجہ سے جڑا ہوتا ہے، اور جو لوگ احساس والے ہوتے ہیں نا وہ پھر سب کا احساس کرتے ہیں، ایسا نہیں کہ ایک کی وجہ سے جا کر دوسرے کو برا بھلا کہنا شروع کر دیں۔ ہاں کسی کے پوائنٹ سے ایگری کرنا، ڈس ایگری کرنا، اس کا ان کو پورا رائٹ ہوتا ہے اور وہ کامنٹ میں جا کر اپنے ڈس ایگری ہونے کا اظہار کر سکتے ہیں، لیکن اچھے الفاظ میں اور مناسب الفاظ میں۔ لیکن یہاں پر نجمہ آنٹی جس طرح سے کامنٹس کر رہی ہیں نا، ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے انہیں کسی نے ہتھیاروں سے لیس کر کے بھیجا ہے کہ جائیں اور جا کر تابڑ توڑ حملے سٹارٹ کر دے، بم گولے بارود برسا دیں۔ اب نجمہ آنٹی تو جا کر رابعہ باجا کے کامنٹ سیکشن میں گولہ بارود پھینک کر آ گئی، لیکن انہیں نہیں معلوم تھا کہ وہ تو خود چلتی پھرتی پھول جھڑی ہیں، انار ہیں۔ تو خیر جی اس پھول جھڑی اور انار نے ریئیکشن دیے، اس کے بعد کسی اور کو بھیجا گیا ہے رابعہ باجا کو جواب دینے کے لیے، حالانکہ جواب دینا تو بڑی یوٹیوبر کا اپنا بنتا تھا۔ بھئی دیکھیں نا، پہلے انہوں نے ایک ویڈیو بنایا جس میں انہوں نے کہا کہ بھئی میں ایک رول بنا رہی ہوں میرے ہسبینڈ کے ساتھ کہ بھئی میرے گھر میں آئندہ کے بعد جو بھی آئے گا نا ہم اس کو اپنے ویڈیو میں نہیں لیں گے، جو ہمارے گھر آئیں گے وہ ہمیں اپنی ویڈیو میں نہیں لیں گے۔ پھر اس اناؤنسمنٹ کے بعد بڑی یوٹیوبر نے کافی عرصے تک اپنے ریلیٹیوز کو نہیں لیا، درمیان میں ایک بار انہوں نے اعلان کیا، ایک ڈرتے سہمتے کہ بھئی آئندہ ریلیٹیو سے دور نہیں رہ سکتی، میرے رشتوں کے بغیر تو میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ تو جیسے ہی انہوں نے یہ اعلان کیا، ان کے ویورز نے، ان کے ایکس سپورٹران نے ان پر دھاوا بول دیا کہ بھئی یہ ریلیٹیوز تو آپ کے دشمن ہیں۔ یاد رکھیے گا کہ اگر آپ کے منہ بولے رشتے آپ کے اپنے رشتوں کے خلاف بولنے لگ پڑے نا تو سمجھ لیجئے کہ آپ کی تباہی کا آغاز ہو چکا ہوا ہے۔ تو خیر جی بڑی یوٹیوبر نے اپنا فیصلہ واپس لے لیا کہ بھئی نہیں آئندہ میں کسی کو بھی نہیں دکھاؤں گی، میرے ویورز مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، میرے ایکس سپورٹرانز مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، تو بھئی میں ان کی بات کی لاج رکھوں گی، میں اپنے ریلیٹیوز کو نہیں دکھاؤں گی۔ اور پھر جی اب بڑی یوٹیوبر نے جب بابر کو دکھایا تو بھئی اس سے پہلے ان کو آ کر اعلان کر دینا چاہیے تھا نا، بھئی دیکھیں ان کے ریلیٹیوز ان کی ویڈیوز میں آئیں یا نہیں آئیں، ہمیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہاں ان کے ویورز کو مسئلہ ہوتا ہے۔ لیکن بابر کو بڑی یوٹیوبر کے ولاگ میں دیکھ کر لوگ بہت زیادہ خوش ہوئے کہ بھئی اب تو بڑی یوٹیوبر کے جو منہ بولے رشتے ہیں وہ ان کے دشمن بن گئے ہیں، تو اب آپ کی باری ہے کہ آپ لوگ کم بیک ہو جائیں۔ تو بابر کو دکھانے سے پہلے بڑی یوٹیوبر
यूट्यूबर को चाहिए था कि वो एक बार ऐलान कर देती ताकि उनके रिलेटिव्स को कोई मसला ना होता, क्योंकि जैसे उन्होंने बाबर को दिखाया फ़ौरन ही राबिया बाजा का व्लॉग आ गया। फिर राबिया बाजा के रिएक्शन के बाद नजमा आंटी उनके पास गई, वहाँ की भी जंग चल ही रही थी कि बीच में नजमा भी आ गई, नजमा ने भी एंट्री दे दी और कुछ बातों का खुलासा वो भी करके गई कि भाई हम लोग जो थे ना बड़ी यूट्यूबर को बदनाम किया करते थे। आप जाके उनकी वीडियो में देख लें, वो साफ कह रही हैं कि हम बड़ी यूट्यूबर को बदनाम किया करते थे। यानी कि स्टार्ट में बड़ी यूट्यूबर का जितना भी डाटा यूट्यूब पर है वो कोई और नहीं बल्कि इनके अपने यही रिलेटिव्स लेके है। फिर कहती हैं जी हमें बड़ी यूट्यूबर ने मोबाइल लेकर दिए, हमें तो व्लॉगिंग नहीं आती थी तो उन्होंने कहा कि नहीं मैं आपको सिखाऊंगी। उन्होंने चैनल क्रिएट भी करके दिए, उन्होंने मोबाइल ख़रीद कर भी दिए और किस तरह से वीडियोस को शूट करना है ये सब कुछ बताया। और फिर उन्होंने राबिया बाजी को वार्निंग दी कि भाई अब आप जो है ना वो मज़ीद कोई रिएक्शन वीडियो ना बनाए। यानी कि ये जवाब जो कि नजमा के ज़रिए दिलवाया जा रहा था, समझा करें ना, दिलवाया गया है ये जवाब, वो ख़ुद बड़ी यूट्यूबर दे सकती थी लेकिन यहाँ पर नजमा का इस्तेमाल किया गया, अपनी खूब अच्छाइयाँ बयान करवाई गई। उसके बाद जी राबिया बाजी सामने आ गई, वो कहाँ खामोश रहती थी। तो उन्होंने कहा कि भाई मोबाइल आपको लेकर दिए होंगे, हमें तो कोई मोबाइल नहीं लेकर दिए गए, हमने तो अपना पहला मोबाइल भी खुद ही ख़रीदा था। उसके बाद भी हम लोगों ने जो चैनल बनाया उस पर खुद ही मेहनत करती रही। और फिर जब शादी के मामलात थे तो आप तो मुझसे इतनी ज़्यादा जेलसी थी, इतनी ज़्यादा आप मुझसे जेलस थी कि आपने जान के मेरी चाय की भी बुराई की कि राबिया बाजी जो चाय बनाती हैं वो तो बिल्कुल अजीब सी होती है, वाइट से कलर की होती है, उसमें चीनी बहुत ज़्यादा डालती हैं। जबकि मेरे तो फादर डायबिटिक थे, या शायद वालदा का उन्होंने कहा कि वो डायबिटिक थी, तो मैं भाई कैसे चीनी पी सकती हूँ, हम लोग तो फीकी चाय पीते हैं। और हमारे घर में जहाँ इतने लोग आने जाने वाले, मतलब कहने का ये कि भाई उनके वालिद जो हैं वो रेलवे में हैं तो उनके घर बड़े बड़े अफसरान का आना जाना था, तो हम लोगों को खाना नहीं बनाना आता या चाय नहीं बनानी आती। तो भाई नजमा साहिबा जो वो इतनी हासिल खातून थी कि हम इनकी बेटी की शादी पर गए हुए थे और जब हम किचन में बैठे होते थे तो अवलन तो चाहिए ही इनको ये था कि हमारी मेहमान नवाजी करती, लेकिन हम खुद किचन में जाकर खाना बनाते थे तो उस पर भी ये कैमरा लेकर आ जाया करती थी। तो जब इन्होंने ये वीडियो बनाई कि भाई ये चाय अच्छी नहीं बनाती हैं तो वेरी नेक्स्ट डे जो बड़ी यूट्यूबर है उन्होंने वीडियो बनाई कि जो राबिया है वो चाय बहुत अच्छी बनाती हैं। यानी कि कुछ छोटी छोटी चीज़ों को तो वो क्लियर करने आ जाती हैं। लाइक चाय को क्लियर करना ज़रूरी नहीं था लेकिन बड़ी यूट्यूबर उसको क्लियर करने के लिए आगे। ये जो पॉइंट था ये इतना कोई ज़रूरी नहीं था कि मैं चाय वाला पॉइंट डिस्कस करती, लेकिन बताने का मकसद ये था कि जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं ना उनको क्लियर करके बड़ी यूट्यूबर अपने रिलेटिव्स का मुँह बंद करवा देती हैं। लेकिन जब बड़ी बातें होती हैं, जहाँ पर बड़े मसले खड़े हो जाते हैं, वहाँ पर बड़ी यूट्यूबर बिल्कुल खामोशी इख्तियार कर लेती हैं। खैर जी, साथ ही उन्होंने बताया कि आपकी बेटी की शादी थी और आपके वालिद ने किस तरह की वीडियो बनाई और आपके भाइयों ने बड़ी यूट्यूबर के साथ क्या किया, पहले आप उनको तो जाकर संभाल लें। और दूसरा, आपकी बेटी की शादी थी और सारे खराजात तो बड़ी यूट्यूबर कर रही थी और जो स्टेज की सेटिंग वगैरह थी वो मैं और मेरे भाई मलिक शहजाद कर रहे थे, जिस पर बार बार बड़ी यूट्यूबर ने हमारा शुक्रिया भी अदा किया, अपनी वीडियो में भी आकर बताया। यानी कि हमने हमेशा बड़ी यूट्यूबर का साथ दिया। और यहीं पर उन्होंने एक और भी बात कही कि नजमा साहिबा जो है ये सुबह निकल जाती थी और रात को आया करती थी या शाम को आया करती थी जब फंक्शन स्टार्ट होने लगता था। तो अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि चलें जी, फारूक साहब तो कोई ज़मीनों का काम करते हैं और उनका चोलिस्तान जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। यहाँ पर ये दो पॉइंट जो है ना वो राबिया बाजी ने जानते बूझते रखे हैं कि जो फारूक साहब थे वो चोलिस्तान चले जाया करते थे। मतलब बेटी की शादी से बढ़कर और क्या चीज़ इंपॉर्टेंट हो सकती है कि वो उन दिनों में भी चोलिस्तान जा रहे हुआ करते थे। और इसी तरह नजमा साहिबा भी सुबह निकल जाती थी, शाम को आया करती थी। मतलब दुल्हन की माँ जिसके घर के काम ख़त्म नहीं हो रहे होते हैं, दुल्हन की 100 चीज़ें होती हैं, 100 बातें होती हैं, 100 उसका सामान सेट करना होता है। और फिर हर औरत की ख्वाहिश होती है कि वो जितना टाइम भी उसकी बेटी उनके पास रह गई है वो उसी के साथ स्पेंड करे। लेकिन इसमें भी नज्जो सुबह निकल जाया करती थी और शाम को वापस आया करती थी। तो समझ में नहीं आई कि कौन सी सब्जियां थी जो ये चुनने के लिए जाया करती थी, कौन सी खेती बाड़ी थी जो बेटी की शादी के दिनों में बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी, या फिर थाना कचहरी के चक्कर बहुत ज़्यादा ज़रूरी थे। मतलब आप लोग ये देखें कि ये वो लोग हैं जो अपनी औलाद के सगे नहीं हैं, लेकिन जब डॉलर्स आते हैं तो डॉलर्स की खातिर ये बड़ी यूट्यूबर को सपोर्ट करने
بیٹھ جاتے ہیں، جبکہ اپنے منہ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں نے اس کو بہت بدنام کیا ہے، اس کے لیے بہت ساری پرابلمز ہم لوگوں نے کریٹ کی ہیں۔ تو اگر ابھی بھی بڑی یوٹیوبر سے ان کو کوئی فائدہ نہ ہو، یا بڑی یوٹیوبر سے ان کی تمام غرضیں ختم ہو جائیں، تو یقین کریں یہ منٹ بھی نہیں لگائیں گے بڑی یوٹیوبر کی تمام چیزیں سامنے لا کر رکھنے میں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے بڑی یوٹیوبر ان سے ڈر کے رہتی ہیں۔ اکثر لوگ کہتے ہیں نا بڑی یوٹیوبر کیوں اپنے ریلیٹیو سے ڈرتی ہیں، کیوں ان سے بلیک میل ہوتی ہیں، تو یہی وہ وجوہات ہے کہ جن کی وجہ سے بڑی یوٹیوبر ان سے بلیک میل ہوتی ہیں۔ کیونکہ نجمہ صاحبہ نے اپنی ویڈیو میں بتا دیا کہ ہمارے حالات تو اتنے برے ہوا کرتے تھے، اتنے برے ہوا کرتے تھے کہ اگر ابھی ہمارے چینل نہ ہوتے تو ہم اللہ جانے کہاں پر ہوتے۔ اب ان کے چینل ان کی زندگیاں بن چکے ہوئے ہیں، یہ ایک دوسروں کا گلا تو کاٹ سکتے ہیں لیکن اپنا چینل کسی صورت نہیں جانے دے سکتے۔ تو خیر جی، جیسے ہی نجمہ باجی نے ویڈیو بنائی ہے، یعنی کہ نجو نے ویڈیو بنائی ہے، تو ساتھ ہی رابعہ باجا کی بھی ویڈیو آ گئی ہیں جو انہیں وارننگ دیتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور انہوں نے بھی ان کو خیر کافی زیادہ باتیں سنا دی ہیں۔ اینی ویز ان دونوں کی جنگ چل پڑی ہوئی ہے اور ریئیکشن پر ریئیکشن آ رہا ہے، اور ہمیشہ کی طرح ہماری بڑی یوٹیوبر صاحبہ جو ہے وہ خاموش ہو کر اپنی ولاگنگ کر رہی ہیں۔ وہ صرف اپنی طرف سے نمائندے بھیجیں گی جو آ کر ان کی طرف سے ویڈیوز بنائیں گے، اور وہ اپنی دیورانی کو یا جٹھانی جو بھی ہیں ان کو کلیئر کرنے نہیں آئیں گی۔ حالانکہ ویسے سٹیج بنانے پر بھی ان کو کریڈٹ دیا جا رہا تھا، شادی کی باقی تیاریوں کے بھی ان کو کریڈٹ دیے جا رہے تھے، مطلب جو چھوٹے چھوٹے پوائنٹس جن کو وہ کلیئر کرنا چاہتی ہیں وہ کلیئر کرتی تھیں، لیکن جن پوائنٹس کو کلیئر کرنا ہوتا ہے یا خاندان میں جو بگاڑ پیدا ہو رہے ہوتے ہیں، جو لڑائیاں جھگڑے ہو رہے ہوتے ہیں، جن سے چیزیں نکل کر سامنے آنے کا خطرہ ہوتا ہے نا، یہ وہاں پر کبھی بھی ایکٹیو نہیں ہوتی ہیں۔ اور ایک اور چیز بھی میں یہاں پر آپ لوگوں کو کلیئر کرتی چلوں کہ جتنی مرضی کنٹروورسی سامنے آ جائیں، جتنے مرضی لڑائی جھگڑے سامنے آ جائیں، جتنے مرضی ان کے خاندان والے ریئیکشن ویڈیوز پوسٹ کر دیں، ہم نے جو آواز کوثر کے لیے اٹھائی تھی نا، جسٹس فار کوثر، اس سے ہم کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اب ہم کوثر کے لیے جسٹس لے کر رہیں گے۔ بھئی بڑی یوٹیوبر کو اس بات پہ بہت غصہ آتا ہے کہ ہم کوثر کے لیے جسٹس کیوں مانگتے ہیں، تو بھئی آپ کو غصہ آتا رہے، یا پھر آپ کوثر کو جو ہے وہ جسٹس دے دیں، ان کا چینل بنا دیں، یا پھر جتنی رسپیکٹ آپ کو آپ کے ہسبینڈ دیتے ہیں ویڈیو میں اتنی ہی کوثر کو دے دیں۔ اور یہ جو سیکنڈ میرج کے نام پر آپ ایک عورت کو ٹارگٹ کروا رہی ہیں، اسے اپنا کنٹینٹ بنا رہی ہیں، تو یہ سب کچھ آپ بند کر دیں، تو پھر ہم لوگ بھی کوثر کے لیے جسٹس مانگنا بند کر دیں گے۔ بے شک آپ لوگوں کی جو بھی ڈیلز ہوئی ہوں، جو بھی معاملات ہوئے ہوں، لیکن یہاں پر بات ایک عورت کی عزت کی ہے، اور جب تک عورت کو عزت نہیں دی جائے گی ہم خاموش نہیں رہیں گے۔ تو بس جی، آج کا میرا ریویو اینڈ ریئیکشن تھا۔ آپ لوگ میری ویڈیو سے کتنا ایگری کرتے ہیں، کتنا ڈس ایگری کرتے ہیں، کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ ابھی اجازت چاہتی ہوں، ملتی ہوں آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔